बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टी वी में खुश आमदीद। आज 20 मई 2022 रोज़ जुमअतुल मुबारक 19 शवाल बमुताबिक 1443 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ में हूँ वसीम। सऊदी अरब के बदलते हुए हालात, सऊदी अरब के बदलते कानून और सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के लिए आप इन्फो टी वी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं ताकि आप खबरें हासिल कर सकें। आज की न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम तरीन अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। फूड सिक्योरिटी के चैलेंजेस से निपटने के लिए बैनुल-अक़वामी ताउन नागज़ीर। सऊदी अरब की वज़ारत ख़ारजा ने कहा कि सऊदी अरब ने फूड सिक्योरिटी के हवाले से अहम तरीन इक़दामात उठाए हैं और इन काविशों से फूड सिक्योरिटी की सूरत हाल में बेहतरीन इशारे नजर आए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी एस पी के मुताबिक सऊदी अरब के नायब वज़ीर ख़ारजा वलीद अल खरेजी ने अक़वाम मुत्तहिदा के ग्लोबल फूड सिक्योरिटी से मुतल्लिक़ इजलास में कहा कि फूड सिक्योरिटी के चैलेंज ने साबित किया है कि पायदार बहाली का इन्हिसार बैनुल-अक़वामी ताउन पर है। सऊदी अरब में 2030 तक सालाना 3 लाख से ज़्यादा गाड़ियाँ तैयार होंगी। सऊदी वज़ीर सनत और मादनियात बंदर अल खरीफ ने कहा कि 2030 तक सऊदी अरब में सालाना 3 लाख से ज़्यादा गाड़ियाँ तैयार की जाने लगेंगी। ये हमारा एक बड़ा टारगेट है। बंदर अल खरीफ ने किंग अब्दुल्ला इकनॉमिक सिटी राबिक में लूसिड फैक्ट्री का संग बुनियाद रखने की तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि सऊदी अरब मुल्क की ज़रूरियात के मुताबिक गाड़ियाँ तैयार करेगा। इजाफी गाड़ियाँ दीगर मुल्कों को बरामद की जा सकेंगी। सऊदी वज़ीर सनत ने कहा 2020 के दौरान सऊदी अरब में गाड़ियों पर खर्च का हुजम 40 अरब रियाल रिकॉर्ड किया गया। सऊदी मार्केट में सालाना 5 लाख से ज़्यादा गाड़ियों की खपत है। ये जीसीसी मार्केट की 50% के लगभग है। उन्होंने कहा कि सऊदी फ़रोग़ सनत फ़ंड ने लूसिड फैक्ट्री कायम करने के लिए 5 अरब से रियाल से ज़्यादा का फ़ंड फ्राहम किया है। नई सनत से सऊदी अरब में वैल्यू एडिड की जो रसद है उसमें इजाफा होगा। उन्होंने कहा कि लूसिड ने मशरिक़ वस्ती में अपनी पहली फैक्ट्री के लिए सऊदी अरब का इंतखाब सोच समझ कर किया है। कंपनी अपनी 85% से ज़्यादा पैदावार बरामद करने का सोच रही है। लेमोजीन ड्राइवरों के लिए नई पाबंदी, नया यूनिफॉर्म खिलाफ वर्जी पर जुर्माना होगा। ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी ने कहा लेमोजीन ड्राइवरों को ज़ाब्ते के मुताबिक यूनिफॉर्म की पाबंदी करनी होगी। खिलाफ वर्जी पर 500 रियाल जुर्माना होगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी के फैसले पर अमल दरामद 12 जुलाई से होगा। जनरल ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने कहा कि लेमोजीन के शोबे को मुनज़्ज़म और मेयार को बुलंद करने के लिए तमाम ड्राइवरों को यकसा यानी कि एक जैसी वर्दी का पाबंद बनाया जाएगा। अथॉरिटी ने कहा तमाम लेमोजीन कंपनियां अपने ड्राइवरों को वर्दियां फ्राहम करने की पाबंद होंगी। लेमोजीन ड्राइवरों की वर्दी ट्रांसपोर्ट जनरल अथॉरिटी से मंजूर शुदा होगी। अथॉरिटी ने कहा मज़कूरा फैसला मुकर्रर तारीख से मुल्क भर में लेमोजीन के ड्राइवरों पर लागू हो जाएगा। गुलाफ़े काबा कॉम्प्लेक्स अल हरम लाइब्रेरी के ज़ायरीन के लिए QR कोड। हरमैन शरीफैन के अमूर की जनरल प्रेसिडेंसी से मुंसलिक इदारों के ज़ायरीन अब इन जगहों का विज़िट करने के बाद QR कोड के ज़रिए अपनी सजेशंस और कंप्लेंट्स कर सकते हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक किंग अब्दुल अजीज़ कॉम्प्लेक्स बराए गुलाफ़े काबा और हरम मक्की शरीफ की लाइब्रेरी का दौरा करने वाले ज़ायरीन अपने तजर्बा की दर्जाबंदी के लिए दिखाए गए QR कोड को मोबाइल पर आसानी से स्कैन कर सकते हैं। गुलाफ़े काबा कॉम्प्लेक्स और लाइब्रेरी में मौजूद जो QR कोड है वो पैनल हरमैन शरीफैन के अमूर की जनरल प्रेसिडेंसी की कारकर्दगी, मेयार और इदारे की अहमियत और उसके फजीलत के बारे में खसूसी वेबसाइट के ज़रिए 6 मुख्तलिफ ज़ुबानों में अपने तजर्बात के बारे में राय देने में मदद देगा। माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए 47,000 छापे। रियासत म्यूनसिपैलिटी ने माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए इस साल के दौरान 47,520 छापे मारे हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक रियासत म्यूनसिपैलिटी ने कहा शहर के माहौल को सेहत बख्श बनाना हमारी पहली तरजीह है। म्यूनसिपैलिटी ने कहा जहां हम शहर में म्यूनसिपैलिटी कवानीन की पाबंदी कराने के लिए छापे मारते हैं वहां हमारी दूसरी टीमें माहौल को ख़राब करने वालों को तलाश करती हैं। माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए रहायशी मोहल्लों, बाज़ारों, पार्कों और दीगर जो पब्लिक प्लेसेस हैं उसके दौरे किए जाते हैं। म्यूनसिपैलिटी ने कहा माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ की खिलाफ पर कानून के मुताबिक मुख्तलिफ जुर्माने भी आयद किए जाते हैं। इकामा की फ़ीस 6 माही यानी 3 माह की बुनियाद पर जमा कराई जा सकती है। सऊदी वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद ने कहा है कि वर्क परमिट फ़ीस 6 माही बुनियाद पर यानी कि 3 माह की जमा कराई जा सकती है। कानूनन इसकी इजाज़त है। याद रहे कि फ़ी कारकुन 100 रियाल वर्क परमिट फ़ीस के तौर पर अदा किए जाते हैं। अखबार 24 के मुताबिक वज़ारत अफरादी क़ुव्वत ने कहा कि मुकाबल माली से मुस्तस्ना कैटेगरी में आने वाले हर गैर मुल्की कारकुन की 100 रियाल वर्क परमिट फ़ीस किस्तों में जमा करने का मौका दिया जाएगा। वज़ारत अफरादी क़ुव्वत और समाजी बहबूद इससे पहले मुकाबल
مالی قسط وار ادا کرنے کے ضوابط جاری کر چکی ہے۔ وزارت ورک پرمٹ کے اجراء اور تجدید سے منسلک کاموں کی فیس قسط وار ادا کرنے کے قواعد بھی بیان کر چکی ہے۔ وزارت کے مطابق ہر قسم کی جو قسط ہے کم سے کم 3 ماہ پر مشتمل ہونا ضروری ہے۔ اس سے کم مدت کے لیے آپ فیس جمع کرنے نہیں کر سکتے۔ اس پابندی سے گھریلو کارکنان اور وہ تمام ملازم مستثنی ہیں جو ان کی کیٹیگری میں آتے ہیں۔ آپ 3 ماہ کی فیس پے کر کے ہر 3 ماہ کا اقامہ بھی رینیو کر سکتے ہیں۔ کفیل کا انتقال ہو جائے تو اس صورت میں اقامے کی تجدید کیسے ہوگی؟ سعودی عرب میں جو پرائیویٹ شہری ہیں جو کہ انڈیویجول ہیں، ان کے زیر کفالت کام کرنے والے غیر ملکی جو کارکن ہیں ان کے اقامے جوازات کے انڈر ہوتے ہیں، جبکہ کفیل وغیرہ سے جھگڑا ہونے کی صورت میں وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود کے اندر ایک شعبہ موجود ہے جہاں جھگڑوں کو حل کیا جاتا ہے۔ غیر ملکی کارکنوں کے اقامے کے اجراء و تجدید یا کفیل کی جانب سے مقرر کردہ نمائندے کو اختیار ہوتا ہے کہ وہ محکمہ جوازات سے رجوع کرے۔ کوئی بھی غیر ملکی کارکن اپنے معاملے کے لیے ڈائریکٹ جوازات سے رجوع نہیں کر سکتا۔ ٹویٹر پر ایک شخص نے جوازات سے سوال کیا کہ میں گھریلو ڈرائیور جس کو سائے خاص کہتے ہیں اس کے اقامے پر ہوں، میرے کفیل کا انتقال ہو گیا جبکہ اقامہ ایکسپائر ہونے کے قریب ہے، تجدید کیسے کراؤں؟ اس کے جواب میں جوازات کی جانب سے بتایا گیا کہ وزارت افرادی قوت اور سماجی بہبود کے شعبہ گھریلو ملازمین کا تحفظ جو ہے وہ اور جسے مدد کہتے ہیں، جسے عربی میں ادارہ دعم اور حمایہ العمالہ المنزلیہ کہا جاتا ہے، اس سے رجوع کریں جہاں ایسے معاملات کو بہتر طریقے سے حل کیا جا سکتا ہے۔ واضح رہے قانون کے مطابق کارکنوں کے اقامے کی تجدید کے لیے کفیل یا اس کے مقرر کردہ نمائندے کا ہونا ضروری ہے جو جوازات سے رجوع کر کے کارکن کے اقامہ کی تجدید کرا سکتا ہے، جبکہ کارکن کو یہ اختیار نہیں کہ وہ اپنے اقامے کی تجدید کے لیے جوازات سے رجوع کرے۔ کفیل کے انتقال کی صورت میں اس کا نمائندہ یا وہ شخص جس کے پاس مختار نامہ وکالہ شرعیہ ہو، جسے عربی میں کہتے ہیں، وہ اقامہ کی تجدید یا خروج نہائی جاری کرانے کا اہل ہوتا ہے۔ گھریلو ملازمین کے معاملات کمرشل ملازمین سے مختلف ہوتے ہیں۔ تعلیمی اداروں میں اوورسیز کے بچوں کا کوٹا بڑھایا جا رہا ہے۔ پاکستان کی نئی بننے والی حکومت نے اوورسیز پاکستانیوں کے بچوں کے لیے پاکستانی یونیورسٹیز اور کالجز میں میڈیکل اور انجینئرنگ کے شعبے کا کوٹا بڑھانے اور روشن پاکستان ڈیجیٹل اکاؤنٹ سمیت دیگر پروگرام جاری رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ انفو ٹی وی کے ساتھ خصوصی انٹرویو کے دوران انہوں نے بتایا کہ وزارت سنبھالنے کے بعد سب سے پہلی ملاقات سابق صدر آصف زرداری سے ہوئی تھی تو انہوں نے ہدایت کی ہے کہ اوورسیز ہمارا ایسٹ ہے، ان کی خدمت کرنی ہے۔ جدہ میں کرونا کے نئے مریض سب سے زیادہ۔ سعودی عرب میں کرونا کے مزید کیسز میں کمی کا سلسلہ جاری ہے۔ وزارت صحت کے مطابق جمعرات کو 545 کیسز کی تصدیق ہوئی ہے اور کرونا کے نئے کیسز سامنے کے آنے کے بعد اب تک کل مریضوں کی تعداد 7,61,624 تک پہنچ گئی۔ ایک ہی دن میں 616 مریض صحت یاب بھی ہوئے ہیں۔ صحت یاب ہونے والوں کی تعداد اب تک 7,46,013 ہو گئی ہے اور کورونا سے ایک ہلاکت ہونے کے بعد اب تک اس مرض سے 9,124 ہلاکتیں ہو چکی ہیں اور سعودی عرب کے مختلف ریجنز میں 81 مریضوں کی حالت نازک ہے جنہیں آئی سی یو کے یونٹ میں رکھا گیا ہے۔ سب سے زیادہ مریض جدہ میں سامنے آئے جن کی تعداد 144 رہی، جبکہ ریاض میں 103، مکہ مکرمہ 59، مدینہ منورہ 48، دمام میں 34، طائف میں 17 اور 12 جازان میں پائے گئے۔ اسی طرح صحت یاب ہونے والوں میں جدہ سر فہرست رہا، 147، ریاض 136 اور مکہ مکرمہ 77 سے تیسرے نمبر پر رہا۔ ریاض فرنٹ میں کہیلا ہارس چیمپئن شپ کا انعقاد۔ سعودی عرب میں خالص النسل عربی گھوڑوں کی تاریخی نمائش کے لیے ریاض میں ایک بین الاقوامی تقریب کہیلا ہارس چیمپئن شپ کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق سعودی عرب میں گھڑ سواری اتھارٹی اور ہارس ریسنگ کلب کے چیئرمین شہزادہ بندر بن خالد الفیصل 25 مئی سے 29 مئی تک 5 روزہ کہیلا ہارس چیمپئن شپ کے دوسرے ایڈیشن کی اس تقریب کی سرپرستی کریں گے۔ ہم بڑھیں گے آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں، آپ کو بتائیں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشنز کے مطابق آج کا ریال کا ریٹ کیا رہے گا۔ سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں پاکستان کی، تو پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 51 روپے 90 پیسے، ایس ٹی سی پہ جو ہے وہ 52 روپے 17 پیسے، تحویل راجی 52 روپے 19 پیسے، ویسٹرن یونین 52 روپے 33 پیسے، منی گرام 52 روپے 51 پیسے اور ٹیلی منی 52 روپے 25 پیسے دے رہا ہے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 20 روپے 32 پیسے، انجاز بینک 20 روپے 47 پیسے، ایس ٹی سی پہ 20 روپے 25 پیسے، تحویل الراجی دے رہا ہے 20 روپے 52 پیسے۔ اگر بات کرتے ہیں ویسٹرن یونین کی تو 20 روپے 40 پیسے، منی گرام 20 روپے 37 پیسے دے رہا ہے۔
बांग्लादेश की बात करेंगे। बांग्लादेश के लिए फौरी बैंक दे रहा है 24% 16 पैसा, STC पे दे रहा है 24% 80 पैसा और तहवील रांची दे रहा है 23% 8 पैसा और टेली मनी दे रहा है 24% 40 पैसा। वेस्टर्न यूनियन दे रहा है 24% 90 पैसा और मनीग्राम दे रहा है 24% 94 पैसा। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।